भारतीय अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी पर बड़े पैमाने पर इंतखाबी धांधली के इल्जामात आयद कर दिए हैं। उनके मुताबिक बीजेपी ने वोट बढ़ाने के लिए जाली वोटर शामिल किए। इलेक्शन कमीशन का रवैया मशकूक है। जमहूरियत सिर्फ एक दिखावा है। इलेक्शन स्टेज ड्रामा और नताइज पहले से तय कर लिए जाते हैं। भाई मुबारक हो, सुभान अल्लाह। इस खित्ते के एक एक चप्पे को मेरा सलाम। मैं हिंदुस्तान पूरा खित्ता ये जो करके गई है बांग्लादेश में, मेरी उसके साथ क्या लेना देना है। हिंदुस्तान से उनका सबसे मोतबर आदमी राहुल गांधी, इट्स अ फैमिली। आई बिलीव इन बैकग्राउंड। याद रखना, मैं डीएनए में बिलीव करता हूं। वो तो खैर साइंटिफिक बात है, वो तो पागल भी करेगा बिलीव। हमारे सूफिया का एक कॉल है, नीचा दी अशनाई कोलों फैज किसे ना पाया, किक करते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। ये नीचों की अशनाई है। देखो अशनाई है ये आपने 3-4 जो लफ्ज़ बोले हैं, इंतखाबी धांधली, वोट बढ़ाने के लिए जाली वोटर्स, इलेक्शन कमीशन का रवैया मशकूक, जमहूरियत सिर्फ एक दिखावा। तो मैं क्या पीटता हूँ, यहाँ जमहूरियत है? कभी रही है तो बता दो। अनपढ़ जड़ रखे तुसी रोबोट जाए, उन्होंने बेवकूफ़ बनाना आसान होता है। अच्छा, बर्रे सगीर को मैं एवं बददुआया हुआ खित्ता, अब से नहीं कब से मेरा तकिया कलाम है। ये सब एक ही सिक्के के मुख्तलिफ रुख हैं। वो औरत थी, वो जो मैं नाम भूल रहा हूँ उसका, जो बांग्लादेश से जो हसीना वाजिद है, बंगला बंधु साहब की साहब, क्या हसीना वाजिद, हसीना वाजिद औरत हो के। मेरा जमात इस्लामी के साथ कभी रोमांस नहीं रहा, लेकिन दिल इतना दुखा जब मैंने उनके जमात इस्लामी बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखने वाले बुजुर्गों को किन किन उम्रों में इस औरत ने फांसी दी। फिर जिल्लत दर बदर, अब शायद उसे अपना मुल्क देखना नसीब ना हो। तो लेकिन बहरहाल खुशी मुझे कमीनी सी हुई, घटिया सी, सुकून मिला, फ़ख्र महसूस हुआ। तो खित्ते का मुकद्दर याद रखना, इस पूरे खित्ते का उस वक्त तक तब्दील नहीं होगा जब तक लोगों की, आवाम की, जमहूर की सोच तब्दील नहीं होती, और उसके नतीजे में ये जो सियासतदान है, हुक्मरान तब्दील नहीं होते, तब तक यही मुकद्दर। बिल्कुल ठीक है जी। आगे चलते हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने स्टेटमेंट दी कि पीटीआई अरकान की नाअहली सियासी फैसला है जो काबिल मुज़म्मत है। इमरान सियासी कैदी हैं, करप्शन पर तो जरदारी, नवाज, शहबाज को बंद होना चाहिए। सुभान अल्लाह। बहुत हाफिज साहब के मुंह में घी शक्कर पसंद ना हो तो खीर पसंद ना हो तो हलवा। क्या खूबसूरत बुनियादी और जानी पहचानी बात की है, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा ना कोज है, इसमें एक सुकम है। मैं इनसे पूछना चाहूँगा, क्या ये खुद इन करप्टों की शराकतदारी और इनके साथ हिस्सेदारी से बाज रहे हैं या मौके का इंतज़ार है? जवाब का इंतज़ार रहेगा मुझे, जो ज़ाहिर है नहीं आना। व्यूअर्स को बात समझ लेनी चाहिए, बस। ठीक है, चलो। नेक्स्ट खबर है साहब, एक हैरान कुन इंकशाफ हुआ है कि 5 ममालिक पाकिस्तान के करोड़ों डॉलर्स के डिफॉल्टर्स हैं। उन ममालिक में श्रीलंका, बांग्लादेश, इराक, सूडान और गिनी बसाओ शामिल हैं। पाकिस्तानी करेंसी में कर्ज की रकम 86 अरब रुपए बनती है। अच्छा, बात सुनो, वैसे ठीक है, वो दुनिया में वो रिवाज हैं, यूनाइटेड नेशंस में सारे ही होते हैं। श्रीलंका, बांग्लादेश, इराक, सूडान और अमरीका मकरूज होवे, तोड़ा कैनेडा मकरूज होवे, इंग्लैंड मकरूज होवे। बहरहाल ख़बर मेरे लिए दिलचस्प है, वो अनोखी नहीं है कि चलो कोई तो हमारा भी मकरूज है। याद रखना, अरबी ज़बान का एक मुहावरा है, कहावत है कि मकरूज ज़िबा किए हुए जानवर की मानंद होता है, तड़पता फुड़कता। ये कभी देखा आपने, जो बकरा ईद वगैरह पे जानवर जब ज़िबा होते तो हाल क्या होता है? ये अरबी की कहावत है। अच्छा, जिन मुल्कों का आपने जिक्र किया, ये तो जनरली ये बेचारे तो खरगोश हैं, मुर्गियां हैं, जानवर हैं, चूचे हैं, बटेरे हैं, मतलब छोटे छोटे। तो 25 करोड़ का मुल्क तो डायनासोर,
تو یہ بات کرتے ہوئے آپ کو بھی سوچنا چاہیے تھا اصلی تے بڑے مقروض اسلامی جمہوریہ پاکستان 25 کروڑ میرے منہ سے یہ نکلتا ہے، حالانکہ ان پتہ نہیں 27 ہوں گے 28 ہوں گے، میں نہیں پتہ. تو اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہو تو کرو. 14 اگست بھی تو سیلیبریٹ کرتے ہی ہیں نا لوگ. یوم آزادی دے بارے پوچھو کس چیز دی ہے، وہ پھر مطلب بوتیاں سج جاندی ہیں انہاں دیاں. کیا کو بات کرنے کی آزادی ہے، بھوکا رہنے کی آزادی ہے، بے روزگار رہنے کی. آزادیاں بہت ہیں لیکن ان کا ٹائپ اور ہے. آگے چلو. ٹھیک ہے، نیکسٹ خبر ہے صاحب. میڈیا رپورٹس کے مطابق سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے بیٹے عبد القادر گیلانی سے بارسلونا میں چور قیمتی گھڑی چھین کر لے گئے. گولڈ پلیٹڈ گھڑی کی مالیت 56,000 یورو یعنی 1,84,00,000 پاکستانی روپے تھی. اچھا دیکھو، ہم ٹپکل پاکستانی ہیں، نان ایشوز میں الجھ جاتے ہیں. اس کو کر لو آپ. تو یہ گھڑی کب خریدی گئی، تب تمہارا پیارا روپیہ کدھر تھا، ڈالر کہاں تھا، آج وہ کیا ہے کیا نہیں ہے مجھے نہیں پتا. دوسرا ان کا بہرحال ایک بیک گراؤنڈ ہے، دے کین افورڈ دس لگژری. اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، یہ میرا خیال ہے کہ 10-12 سال پہلے خریدی گئی ہوگی. تو یہ دیکھو یہ پیٹی معاملات ہیں، ان پہ توجہ نہیں دینی چاہیے. اور ہمارا دیکھنے کا انداز بھی عجیب سا ہی ہوتا ہے. جیسے پچھلے دنوں آپ نے ایک خبر کی بات کی تو میں پڑا کیسا گھٹیا مائنڈ سیٹ ہے. وہ بینک ڈال دیا آپ کے کھاتے جس میں ساری زندگی آپ کا کبھی ایک دن کیا ایک لمحے کے لیے بھی کوئی اکاؤنٹ نہیں رہا. ٹھیک ہے، مجھے خود یہ ایکسپلینیشن دینی پڑی تھی آج سے چند سال پہلے کہ جی بڑی گھڑیاں پہنتے ہیں اور بڑی کلیکشن ہے اور بڑی قیمتی گھڑیاں ہوتی ہیں. وہ تنگ آ کے میں نے کہا میرے ان لاز اور تعداد بھی ماشاءاللہ گنی نہیں جاتی. میری بہنیں باہر رہتی ہیں، میرے عزیز ترین دوست حفیظ خان سلوکرانی گفٹس لے کے آتے تھے. اور یقین کرو 2-3 سال تو مجھے پتہ نہیں چلا، اٹھائی پھینک دی. میرے پاس اپنی 3-4 بہت اچھی گھڑیاں تھیں، کافی تھیں. تنگ آ کے میں نے انہیں کہا میرے لیے کتابیں لاؤ یا شیونگ کا. پاکستان میں وہ بھی ڈھنگ کا نہیں ملتا. آپ امپورٹڈ خریدو وہ بھی 2 نمبر ہوتا ہے. تو یہ ہمارے ایشوز ہیں. ہمارا ایشو کیا ہے؟ آپ کا کوئی سوال ایسا نہیں ہے جو ہمارا ایشو ہو، معاف کرنا. جو میں نے ایک ایڈ کیا کہ 2 بچے کوڑے کے ڈھیر کے نیچے آ کے مر گئے، جو پلاسٹک کی خالی بوتلیں نکال کے بیچ کے اپنے بہن بھائیوں کا یا ماں باپ کا پیٹ بھرنا چاہتے تھے، 10-10 12-12 سال کے. وہ خبر ہے. یا پھر اگر کوئی ایٹمی جنگ چھڑ جائے تو وہ خبر ہوگی. باقی یہ سارا ہم کیا کرتے ہیں، یہ الیکٹرانک میڈیا اب آ گیا ہے، بس ٹھیک ہے، مجبوری ہے. آگے چلیں.